बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मुफ्ती अजीज़ुर रहमान केस के हवाले से। इस केस में एक नया मोड़ आया है, कुछ नई डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसकी डिटेल जो है वो आपके साथ शेयर करनी है। डीएनए सैम्पलिंग हुई थी साबिर शाह और मुफ्ती अजीज़ुर रहमान साहब की। सैंपल जो है वो लैब भिजवाए गए और रिपोर्ट का इंतज़ार किया जा रहा था। अब रिपोर्ट से पता लग रहा था कि ज्यादती साबित हुई है या नहीं हुई। इसकी डिटेल में जाने से पहले आपको ये बताती चलूँ कि कुछ पैरामीटर्स होते हैं ये साबित करने के कि ज्यादती हुई भी है या नहीं। सबसे पहले उसमें टाइम फ्रेम देखना पड़ता है। कुछ अर्सा पहले कहा जा रहा था कि 72 घंटे के अंदर अंदर जो है वो सैंपल ले लेना चाहिए। उसके बाद कहा जा रहा था कि 72 नहीं बल्कि 24 घंटों के अंदर सैंपल ले लेना चाहिए ताकि जितना जल्दी हो सके पता लग जाए। 72 घंटे का भी कहा गया, 24 घंटे का कहा गया। उसके बाद जो है वो तीसरा ऑर्डर आया और वो ये था कि एज सून एज पॉसिबल, यानी कि जितना जल्दी हो सके वक्त ज़ाया किए बगैर सैंपल ले लेना चाहिए। 72 घंटे, 24 घंटे और फिर एज सून एज पॉसिबल पर आकर हम रुक जाते हैं। इस केस में नाज़रीन जो असल मुश्किल जहाँ पेश आई, जहाँ आकर जो है वो केस बदलता है, वो ये है कि साबिर शाह की जानिब से जो वीडियो आती है, यानी कि जो स्टूडेंट है, जो कंप्लेनेंट है, जो उन्होंने अपनी एफआईआर में दर्ज करवाई थी, जो शिकायत उन्होंने दर्ज करवाई, उसमें उन्होंने ये भी कहा था कि ये वीडियोस जो हैं वो 1.5 से 2 साल पुरानी हैं। अभी जो मैंने आपसे डिस्कस किया कि 72 घंटे, 24 घंटे और एज सुन एज, यानी कि वक्त ज़ाया किए बगैर सैंपल ले लेना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ अगर ये देखी जाए कि ये वीडियो जो है वो 1.5 से 2 साल पुरानी है, तो यहाँ पर नाज़रीन डीएनए लेने का जवाब जो है वो बनता ही नहीं है। यहाँ पर डीएनए लेना, यहाँ पर सैंपल जो है वो लैब भिजवाना, रिपोर्ट आने का इंतज़ार करना, ये एक बहुत ही बेतुकी बात है जिसका ना कोई जवाब बनता है, ना ये काम होना चाहिए था। लेकिन जो पाकिस्तान का कानून है वो यही कहता है कि आपने स्टेप बाय स्टेप चलना है, और वो स्टेप्स इतने लेट हो जाते हैं कि केस जो है वो वहीं ख़त्म हो जाता है और जो कंप्लेनेंट है वो भी खामोश हो जाता है अक्सर कि मेरे केस का बन क्या रहा है। तो खैर मुद्दे पर आते हैं, वो ये है कि रिपोर्ट का इंतज़ार किया जा रहा था और तवक्को की जा रही थी कि रिपोर्ट जो है वो पॉजिटिव आएगी। लेकिन रिपोर्ट कैसे पॉजिटिव आनी थी? 1.5-2 साल का अरसा जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो खैर रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आती है और यहाँ पर जो है वो मुफ्ती साहब के उनकी खुशियों में इजाफा हो जाता है, भंगड़े डालना शुरू हो जाते हैं वो उनके जो साहबजादे हैं। इस कहानी को अगर साइड पर रखें तो यहाँ पर जो है वो दूसरी आम खबर है इसी केस के हवाले से, और वो क्या है जो मुफ्ती साहब को जो है वो फंसाने जा रहा है और मुफ्ती साहब की जो मुश्किलात हैं उनमें इजाफा होने जा रहा है। वो ये है नाज़रीन कि तकरीबन 11 वीडियोस और 6 से 7 ऑडियोस इस केस से जुड़ी वीडियो जो है वो फोरेंसिक के लिए लैब भिजवाई गई। अब वो लैब भिजवाई गई और ताकि उसकी जो है वो लैब ही तस्दीक करे कि आया वो वीडियोस दुरुस्त हैं या गलत हैं, वो ऑडियोस दुरुस्त हैं या गलत हैं, उसमें कोई डबिंग नहीं की गई, उसमें कोई एडिटिंग नहीं की गई, उसमें कोई कट नहीं लगा। तो इस तमाम प्रोसेस के बाद इंतज़ार किया जा रहा था रिपोर्ट का, और वो रिपोर्ट क्या आती है उसमें ऐसे होलनाक इंकशाफात किए जाते हैं और वो रिपोर्ट जो है ये साबित कर देती है कि जो साबिर शाह मुफ्ती साहब हैं वो बदफेली में इन्वॉल्व थे। साबिर शाह के इस बारे में मौक़िफ़ था कि ये वीडियोस उन्होंने जानबूझ कर बनाए क्योंकि मुफ्ती साहब की जानिब से उनको थ्रेट किया जा रहा था और उन्होंने सुसाइड करने की भी कोशिश की। तो इस दबाव में आकर जो है वो उन्होंने ये वीडियोस खुद बनाई। तो उससे पहले की जो वीडियोस हैं वो भी उन्होंने शेयर की। ऑडियोज़ की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई, लेकिन मुफ्ती साहब के लिए ये रिपोर्ट नेगेटिव आई। वीडियोस की रिपोर्ट भी मुफ्ती साहब के लिए नेगेटिव आती है और ऑडियोज़ की रिपोर्ट भी मुफ्ती साहब के लिए नेगेटिव आती है, लेकिन इस केस में ये रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। साबिर शाह के हक में रिपोर्ट जो है वो पॉजिटिव आती है। अब इस केस का दूसरा रुख देखें, और वो रुख क्या है? वो ये है कि तकरीबन ये वाक़या जो है वो सिर्फ साबिर शाह के साथ नहीं हुआ। अभी सिर्फ आपके सामने साबिर शाह का बयान आया है, सिर्फ साबिर शाह का मौक़िफ़ आया है, एक वीडियो साबिर शाह की आपके सामने आई है, लेकिन
ذرائع کے مطابق تقریباً 27 سے 28 بچے ایسے ہیں جن کے ساتھ اس مدرسے میں یہ واقعہ ہوتا رہا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں 27 سے 28 بچے، یہ کوئی چھوٹی تعداد نہیں ہے، اور ذرائع کے مطابق ان کا بیان جو ہے وہ قلم بند کر لیا گیا ہے۔ لیکن اس بارے میں مفتی صاحب کا کہنا تھا، پہلی بات تو یہ کہ ان کو مفتی صاحب کہنا ہی غلط ہے، تو عزیز الرحمان صاحب کہہ لیا جائے۔ ان کا اس بارے میں پہلے تو یہ کہنا تھا کہ وہ صاف مکر گئے تھے۔ آپ کو یاد ہے کہ ان کی جو ویڈیو آئی تھی جس پر انہوں نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر جو ہے وہ قسم کھائی تھی کہ چائے میں جو ہے وہ نشہ ملایا گیا تھا اور ایسا کچھ نہیں تھا، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا، اور ان کے صاحبزادوں کا آپ کو یاد ہو کہ انہوں نے ایڈوانس میں جو ہے وہ اپنی بیل کروا کے رکھی تھی، پھر مفتی صاحب کی بیل منظور ہوتی ہے تو بھنگڑے ڈالنا شروع ہو جاتے ہیں، خوشیاں منانا شروع ہو جاتے ہیں۔ مفتی صاحب کو جب ایکسپیل کیا گیا تھا اس مدرسے سے تو انہوں نے دھمکیاں لگائی تھی کہ میرے ساتھ ساتھ جو ہے وہ باقی کے جو بھی مفتی صاحب اس میں مفتیان یا یہ کہا جائے کہ مولوی حضرات جتنے بھی میرے ساتھ انوالو ہیں، وہ بھی ان کی بھی میں ویڈیوز جو ہیں لیک کروں گا، ان کی بھی ویڈیو جو ہے وہ میں سامنے لاؤں گا۔ تو اس سب کے باوجود، ان تمام دھمکیوں کے باوجود جو ہے مفتی صاحب کو ایکسپیل کر دیا جاتا ہے کہ آپ جس کام میں انوالو تھے اب ہم آپ کو مزید برداشت نہیں کر سکتے اپنے مدرسے میں۔ تو خیر اس کے بعد مفتی صاحب کو جب عدالت لے کر جایا جاتا ہے تو وہ دوبارہ سے اسی قرآن پر ہاتھ رکھ کر جو ہے وہ قسم کھاتے ہیں۔ پہلے وہ پولیس کے سامنے جو ہے وہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ یہ کام ان سے ہوا ہے، زیادتی ان سے ہوئی ہے۔ خیر اس کے بعد کیا کرتے ہیں کہ جب عدالت پیش کیا جاتا ہے تو اسی پاک کتاب پر جس پر ہاتھ رکھ کے انہوں نے پہلے بھی قسم کھائی کہ مجھے جو ہے وہ چائے میں نشہ ملا کر دیا گیا تھا، اسی کلام پر جو ہے وہ ہاتھ رکھ کر دوبارہ سے یہ جھوٹی قسم اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پولیس کے دباؤ میں آ کر جو ہے میں نے یہ بیان دیا تھا کہ چائے، خیر ان کے ساتھ ان پر دباؤ ڈالا گیا ہے۔ تو یہ کہانی تھی جو مفتی صاحب جو ہے بار بار اپنے بیانات جو ہے وہ بدل رہے تھے، لیکن اب جو میں نے اس ویڈیو میں ذکر کیا آپ سے کہ 27 سے 28 بچے مزید ہیں جن کے بیانات جو ہیں وہ قلم بند کیے گئے، اور ان سب نے یہی کہا ہے کہ ان کے ساتھ بھی یہی فعل انجام ہوتا رہا ہے جو کہ صابر شاہ کے ساتھ ہوا ہے۔ ایک صابر شاہ سامنے آئے ہیں لیکن آنے والے دنوں میں یہ پورا سکینڈل سامنے آئے گا۔ مزید یہ 27-28 بچے جن کے بیانات لکھے گئے ہیں، جن کے بیانات لیے گئے ہیں، وہ سامنے آئیں گے، اور مفتی صاحب کے بیانات اسی طرح سے بدلتے رہیں گے، یعنی کہ عزیز الرحمان صاحب کے، کیونکہ مفتی کہنا ان کو واقعی ہی اب غلط بات ہے۔ سیمپل لیے گئے، سیمپل لینے کا جو ہے وہ یہ نقصان بھی ہوا، فائدہ بھی ہوا۔ آڈیوز اور ویڈیوز کے جو سیمپل ہیں ان کا تو فائدہ ہو گیا، وہ مفتی صاحب کے اگینسٹ گئے ہیں اور اس کیس کے حق میں گئے ہیں، لیکن ڈی این اے جو ہے اس کا ٹیسٹ کرانے کا فائدہ نہیں ہوا۔ لیکن جہاں ایک چیز غلط ہوئی تو وہاں دوسری چیز صحیح بھی ہوئی۔ مزید بہت سارے بچے سامنے آئے ہیں اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے میڈیا جو ہے وہ ان بچوں کو بھی آپ کے سامنے لائے گا۔ لیکن ان والدین سے یہی گزارش ہے جو اب بھی یہ سوچتے ہیں کہ مولوی صاحب جو ہے وہ اس معاشرے کی بڑی کوئی پاک صاف ہستیاں، ان سے کبھی کوئی ایسا فعل انجام نہیں ہو سکتا، تو میری ان سے یہی گزارش ہے کہ ایک بار بچوں کو مسجد میں قرآن پڑھنے کے لیے بھیجنے سے پہلے، مدرسے میں بھیجنے سے پہلے یہ تفتیش ضرور کر لیا کریں کہ جن مفتی صاحب کے پاس آپ بھیج رہے ہیں اصل میں وہ اس قابل ہیں بھی یا نہیں۔ اس کا جو بھی اپڈیٹ ہوگی اس کیس کی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔